अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कौमों के तारफ़ के सिलसिला में आज हम आपकी खिदमत में छबूरा कौम का तारफ़ लेकर हाज़िर हुए हैं। नाज़रीन, छबूरा लफ्ज़ का ताल्लुक़ आरामी और अबरानी ज़बान से है, जिसका मतलब ग्रेट, अज़ीम या कबीर है। चूँकि ये लफ्ज़ कदीम तरीन ज़बान का है और मरूर अयाम से आरामी और अबरानी ज़बानें दुनिया से कई बार मिटी और कई बार फैलीं, लेकिन छबूरा कौम ने दुनिया में रहना था। जैसा कि आप जानते हैं कि अरबी ज़बान बहुत से ज़मानों के बाद वजूद में आई और अरबी ज़बान में हरूफ तहज्जी का हर्फ चे नहीं था, इसलिए लफ्ज़ छबूरा ने अरब ममालिक में अरबी और मकामी ज़बानों के ज़ेर असर कई मतनव्वे शक्लें इख्तियार की। शाम में अलखबूर कहलाया, ओमान में अलखबूरा कहलाया, इराक़ में अलजबूरा और अलजबूरी कहलाया, सऊदीया में कहीं शबूरा, कहीं अशबूरा, कहीं खबूर और कभी कहीं खबर कहलाया। अहले खबर के रहने की निस्बत से सऊदीया में खैबर और पाक अफ़गानिस्तान सरहद पर इलाके का नाम भी खैबर मशहूर हुआ। बाद में सऊदीया में मौजूद खैबर पर यहूदी काबज़ हो गए और अरसा बस्यार के बाद फ़र्जंदान इस्लाम ने इस इलाके से यहूदियों को चलता किया, जबकि पाक अफ़गान सरहद पर मौजूद खैबर कबाइलियों के कब्ज़ा में आ गया। बाद में इन कबाइल ने फ़र्जंदान इस्लाम के हाथों इस्लाम कबूल कर लिया। नाज़रीन, शबूरा लोग कहतानी अरब हैं, जो कि शाम से सहाबी रसूल और कातब वही हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के लश्कर के साथ शबरगान अफ़गानिस्तान आए। इसी वजह से अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान और इंडिया में रहने वाले शबूरा लोग 100% मुसलमान हैं। लफ्ज़ शबरगान लफ्ज़ शबूरा से वजूद पजीर हुआ। शबरगान अफ़गानिस्तान से शबूरा लोग बटग्राम पाकिस्तान में आबाद हो गए। नाज़रीन, बाज़ लोगों का ख़याल है कि छबूरा लोग जट या आवान हैं, लेकिन ये बात तहकीकात से गलत साबित हो चुकी है। नाज़रीन, आपके इल्म में होना चाहिए कि जट और आवान सिर्फ़ पाक व हिंद बरसगीर में आबाद हैं। बरसगीर से बाहर कोई पैदाइशी जट या आवान लोग मौजूद और आबाद नहीं है। इस लिहाज से छबूरा की निस्बत जट और आवान छोटी अक़वाम हैं, क्योंकि ये सिर्फ़ पाकिस्तान और इंडिया में मौजूद हैं, जबकि छबूरा बैनुल अक़वामी कबीला यानी ग्लोबल ट्राइब है। अगर छबूरा लोग जट या आवान होते तो ये लोग सिर्फ़ बरसगीर में होते, दूसरे मुल्कों में ना होते। छबूरा लोग पाकिस्तान और हिंदुस्तान के अलावा अरब ममालिक और मराकश और पोलैंड में भी करोड़ों की तादाद में आबाद हैं, जो कि सदियों से वहाँ के मुस्तकिल रहायशी हैं। छबूरा लोग अरबों की कहतानी शाख से ताल्लुक़ रखते हैं। शाम के छबूरा लोग अपना शजरा नसब हज़रत हूद अलैहिस्सलाम से मंसूब करते हैं। नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा में शबूरा माउंटेन शबूरा गांव के करीब वाला पहाड़ पश्तो में शबूरा गर कहलाता है और वहाँ शबूरा लोग पश्तो बोलते हैं। और जैसा कि अरब लोग बतौर टाइटल मलक लफ्ज़ का इस्तेमाल करते हैं, इसी तरह शबूरा लोग भी अपने नाम के साथ लफ्ज़ मलक इस्तेमाल करते हैं और वहाँ मजमूई तौर पर मलकाल कहलाते हैं। जब सूबा सरहद में पठान बनने की हवा चली यानी रुझान पैदा हुआ, तो गांव शबूरा के मलकाल शबूरा भी पश्तून पठान कहलाने लगे। शबूरा गांव से शबूरा लोग तकरीबन 1600 ईस्वी में बरसगीर से मुख्तलिफ़ इलाक़ों में फैल गए और तकरीबन 4.5 सदियों यानी 450 साल का रिकॉर्ड इनका पुश्त हा पुश्त तहरीरी शक्ल में मौजूद है। शबूरा बिरादरी शबरगान से खैबर आए, खैबर छोड़कर बटग्राम सूबा सरहद में पाकिस्तान आए और शबूरा नाम का कस्बा बसाया, जो आज भी मौजूद है। यहाँ से छबूरा बिरादरी मुख्तलिफ़ पहाड़ी दर्रों के रास्ते हिंदुस्तान और पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में आबाद हो गए। नाज़रीन, पाकिस्तान में मौजूद छबूरा गांव या छबूरा लोगों के आबाद करदा इलाक़ों के चीदा नाम हमने जमा किए हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान में ज़िला चकवाल में गांव कुनहट, मूसा खेल, शहर मियाँ वाली, जनूबी छबूरा वाला मूसा खेल, छबूरा वाला मेल मूसा खेल, शर्की छबूरा वाला अबा खेल, शुमाली छबूरा वाला अबा खेल, देरा छबूरा वाला मदाद वाला अबा खेल ज़िला मियाँ वाली,
دیرہ چھبوراں والا شہباز خیل ضلع میاں والی، دیرہ چھبوراں والا وٹواں والا ضلع میاں والی، دیرہ چھبوراں والا سمند والا ضلع میاں والی، چھبوراں والا محمد شریف والی موچ ضلع میاں والی، دیرہ چھبوراں والا موچ والا پل ضلع میاں والی، چھبوراں والا ترگ عیسیٰ خیل ضلع میاں والی، دیرہ چھبوراں والا نازد ہٹیاں ضلع میاں والی، دیرہ چھبوراں والا احمد خان والا ضلع میاں والی، دیرہ چھبوراں والا بھٹو وانڈی احمد خان والا ضلع میاں والی، دیرہ چھبوراں والا ڈھیرو یار والا نازد شہباز خیل ضلع میاں والی، محلہ میاںڑا ضلع میاں والی، محلہ یارو خیل ضلع میاں والی، محلہ چھبوراں والا کنیاں ضلع میاں والی، دیرہ چھبوراں والا جنوبی کنیاں ضلع میاں والی، دیرہ جات چھبوراں والا ساجری نازد چک نمبر 2 ڈی بی پیپلاں ضلع میاں والی، اور دیرہ جات چھبوراں والا پیپلاں شہر ضلع میاں والی، دیرہ جات چھبوراں والا واں بھچراں ضلع میاں والی، دیرہ چھبوراں والا شادیہ، دیرہ چھبوراں والا قائد آباد شہر، دیرہ چھبوراں والا ہڈیالی شہر، دیرہ چھبوراں والا ہڈالی شہر، دیرہ چھبوراں والا نیو کالونی ہڈالی، دیرہ چھبوراں والا رحمان کالونی ضلع جوہر آباد، دیرہ چھبوراں والا محلہ مدوال خوشاب شہر، دیرہ چھبوراں والا نازد رکھ غلامہ ضلع بھکر، دیرہ چھبوراں والا نازد بالی ہیڈ کلور کوٹ ضلع بھکر، دیرہ چھبوراں والا برکت والا دریا خان ضلع بھکر، وانڈی چھبوراں والی دریا خان ضلع بھکر، دیرہ چھبوراں والا محلہ عالم آباد ضلع بھکر، دیرہ چھبوراں والا محلہ منڈی ٹاؤن ضلع بھکر، دیرہ چھبوراں والا 36 چک ضلع بھکر، دیرہ چھبوراں والا 48 چک ضلع بھکر، دیرہ چھبوراں والا نازد لوسی مائنر ضلع بھکر، دیرہ چھبوراں والا کراڑی مائنر ضلع بھکر، دیرہ چھبوراں والا نوالاں والا، دیرہ چھبوراں والا نواں میل خانسر روڈ ضلع بھکر، دیرہ چھبوراں والا نازد خانسر ضلع بھکر، دیرہ چھبوراں والا نازد سراں ضلع بھکر، دیرہ چھبوراں والا پکی نہر ضلع بھکر، دیرہ چھبوراں والا 56 چک نازد نوتک ضلع بھکر، دیرہ چھبوراں والا نازد چک فردوس بنگلہ ضلع بھکر، دیرہ چھبوراں والا فتح پور، دیرہ چھبوراں والا صادق آباد، دیرہ چھبوراں والا نیلی بار، دیرہ چھبوراں والا چوک منڈا چوک اعظم مظفر گڑھ، دیرہ چھبوراں والا ملتان، اور متعدد چھبورا ہاؤسز راولپنڈی شہر، متعدد چھبورا ہاؤسز اسلام آباد شہر، چھبوراں والا دیرہ اسماعیل خان، بستی چھبوراں والی پہاڑ پور دیرہ اسماعیل خان، دیرہ چھبوراں والا پشاور شہر، چھبورا گاؤں بٹ گرام خیبر پختونخوا، گوا انڈیا چھبورا فورٹ جنوبی ہندوستان، چھبورا قصبہ مدھیہ پردیش انڈیا، چھبورا روڈ چھتیس گڑھ کی آبادی، تمام عرب ممالک، مراکش افریقی ممالک، پولینڈ یورپی ممالک، مغربی ممالک، جاپان کے شہر ٹوکیو اور دوسرے مشرقی ممالک میں بھی پاکستان کی طرح چھبورا لوگ آباد ہیں۔ خیبر پختونخوا میں چھبورا لوگ پشتو، ہندکو اور سرائیکی زبانیں بولتے ہیں، اور پاکستان میں موجود چھبورا آبادی کی اکثریت سرائیکی زبان بولتی ہے۔ مراکش افریقی ممالک، پولینڈ یورپی ممالک اور مغربی ممالک میں چھبورا لوگ پاکستان کی طرح چھبورا ہی کہلاتے ہیں، جبکہ جاپان کے شہر ٹوکیو اور دوسرے مشرقی ممالک میں چھبورا لوگ پاکستان کی طرح چھبورا کی بجائے شیباورو کہلاتے ہیں، شیباورو یا شیباورا کہلاتے ہیں۔ مختلف علاقائی زبانوں کے زیر اثر چھبورا لفظ مختلف القابات میں پکارا جاتا ہے، اسی طرح چھبورا، شبورا، شبارا، شپورا، چھپورا، چھبور اور شپاورا ایک ہی لفظ کی مختلف زبانوں میں مختلف شکلیں ہیں۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کا کس کاسٹ سے تعلق ہے، تاکہ ہم آپ کی کاسٹ کی ویڈیو بھی شیئر کر سکیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے۔ شکریہ، خدا حافظ۔